बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हम उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जिनमें कई नबियों ने हमारे नबी के पीछे नमाज पढ़ी। हम वो खुशकिस्मत उम्मती हैं जिनके उम्मती होने के लिए कई बादशाहों ने अपने ख़जाने छोड़ दिए। आप बर्मिंघम के उन 12 लाख लोगों में से चंद वो लोग हो जिन्हें अल्लाह ने मुंतखब किया है कि हमारे शेख की महफिल में आ सके। आप खुशकिस्मत हो कि हम बचपन में एक नात सुनते थे कि जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे चाहा अपना बना लिया। आज मेरी ब्रिस्टल में एक प्रोटेस्ट था असाइलम सीकर्स के लिए, तो मेरी स्पीच 2 बजे ख़त्म हुई वहाँ पे। तो क्योंकि राजा क्यूम साहब का ये चाहत थी और ये मेरा बुलावा था, राजा साहब सिर्फ सबब बने, ये मेरा बुलावा था कि इस नूरी महफिल में आके मैं भी कुछ सवाब ले लूँ। तो हम उस रहमतुल लिल आलमीन के उम्मती हैं जिन्होंने हमें हर मज़हब, हर अक़ीदे, हर नस्ल, इवन पानी तक का एहतराम सिखाया है। तो आज उसी उम्मती होने के सबब मैं अपने सरदार साहब को, आपको, पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने करतारपुर का रास्ता खोलकर आपकी एक मुक़द्दस जगह के लिए आपका आना जाना आसान फरमा दिया। क्योंकि जैसे हमने फरमाया कि हम हर अकीदे का एहतराम करते हैं, मेरा तो ख्याल था कि मैं बात करूं कि मुसलमान इज्तिमाई तौर पर नाकाम क्यों हैं दुनिया में, लेकिन हजूर का हुक्म था कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में बात करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में एक फ़िक्रा ही कह देना काफ़ी है कि आप वजह कायनात। रब कायनात फरमाते हैं कि मैंने नबी के नूर को तब पैदा फरमा दिया जब वक़्त भी नहीं था। तो इसका मतलब है कि नबी का जब पैदाइश हुई, नबी की तख्लीक हुई, तो तब वक़्त ही नहीं था। तो हम तयन नहीं कर सकते कि आप कितने पुराने। मैं दुनिया का कह सकता हूँ कि 20,000 साल पुरानी है, 40,000 साल पुरानी है, कायनात 1,00,000 साल पुरानी है। साइंस कहती है कि 1,000 अरब साल पहले इस कायनात का वजूद आया। तो मेरा अकीदा, मेरा मजहब मुझे बताता है कि मेरे नबी उस वक्त आए जब वक्त भी नहीं था। हमारे नबी वो हैं, मुश्किल ये है मुसलमानों के लिए जिससे मैं डिस्प्यूट करता हूँ हमेशा। पिछले हफ्ते हमने ब्रिस्टल कम्युनिटी में गैर मुस्लिमों में फूल तकसीम किए। कल मुझे सिंह गुरुद्वारे जाना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के सिलसिले में फूल लेकर। तो नबी कायनात जब हम कहते हैं कायनात कुल के लिए आए, तो ये सिर्फ हम मुसलमान उस पर काबज हो जाए, ये हक नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तो ऐसी हैं जो पानी की शफा के लिए भी आए। आप कहते हैं पानी भी ज़ाया ना करो। इंसानियत तो बहुत दूर की बात है, इंसान के साथ जुल्म तो बहुत दूर है। आप एक दफ़ा जा रहे थे, किसी ऊँट पर ज़्यादा वजन था, आपने कहा ऊँट पे भी वजन ज़्यादा ना रखो। तो हम तो उनके उम्मती हैं, हम तो उनके उम्मती हैं जिन्होंने ये कहा कि मेरी महफिल में काफिर भी आ जाए, गैर मानने वाला भी आ जाए, इज्जत और एहतराम के साथ लेके। हमारे नबी तो वो हैं जिनकी महफिल में गैर मुसलमान आ गई तो आपने अपनी चादर उन्हें दी। तो हम तो लोगों की इज्जत ढकने के लिए आए। लेकिन सोचना ये है कि जिनके नबी ऐसे खूबसूरत हो, जिनका दीन ऐसा खूबसूरत हो, जिसके उम्मती पे अल्लाह की ज़ात कहती है तुम दुनिया की सबसे बेस्ट क्रिएशन हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम मेरा सबसे काबिल फ़ख्र हिस्सा हो, मैंने तुम्हें फ़ख्र के लिए बनाया। मैं आज राजा क्यूम साहब के साहबजादे इब्राहिम के साथ बैठा था। मैंने उनसे पूछा बेटा आप क्या बनना चाह रहे हो? उसने कहा अंकल मैं अच्छा साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ, मैं ऐसा काम करना चाह रहा हूँ कि जब बिजली पाकिस्तान में जाती है, प्रॉब्लम होते हैं, तो वो ना हो। मैंने कहा बड़ी ज़बरदस्त। मैं भी जब छोटा था मैंने सोचा मैं फ़ौज में जाऊँ, मैं नहीं गया।
میری امی نے سوچا ڈاکٹر بنو، میں نہیں بنا، میں نے سیاست لوگوں کو نمائندگی کرتا ہوں، اپنی جماعت کی پالیسیز کے ساتھ اٹیچ رہتا، لیکن اللہ نے مجھے منتخب کیا کائنات کل کے مسلمانوں کی آواز بن کے میں یونائٹڈ نیشن میں اب اپنی آواز بلند کر رہا ہوں۔ یہ صرف اس لیے کہ میں نے ہمیشہ اچھا بننے کی کوشش کی۔ آپ جو کچھ بھی چاہو نہیں بن سکتے، آپ کے مقدر میں نہیں ہو سکتا، آپ کی منزل نہیں مل سکتی، لیکن اچھا انسان جہاں بھی کھڑے ہوں گے وہ ایسے نور والے ہوں گے کہ ان کے سبب محفلیں لگ جائیں گی۔ کوئی لندن سے آیا ہے، کوئی برمنگھم سے آیا ہے، یہ سب حضور آپ کے صدقے ہیں۔ میں آج اکثر یہاں پہ ابرار مغل صاحب بیٹھے ہیں، ہمارے جیو کے نمائندے اور باقی پریس کے بھی لوگ ہیں۔ پاکستان میں ایک ٹرینڈ چلتا ہے کہ آپ اپنے موٹر سائیکل پہ پیچھے پریس لکھ لیتے ہو یا پولیس لکھ لیتے ہو یا اپنی کارڈ میں کسی ایم این اے ایم پی اے کا کارڈ رکھ لیتے ہو۔ کیوں؟ کہ نسبت، پولیس نے روکی ہوئے، مجھے نہ روکنا، میرا چاچا ایم این اے ہے، وہ بات نہ کری میں ابرار مغل کا کزن ہوں، یہ دیکھو پریس۔ ہم نسبت، کنیکشن، لنکس بلڈ کرتے ہیں، کس لیے کہ تھوڑی سی رحم ہو جائے۔ یار کبھی آپ یہ سوچو کہ آپ نسبت ان سے جڑی ہوئی ہے جن کے لیے کائنات بنی، اور پھر بھی ہم دنیا میں دھتکارے جا رہے ہیں۔ وہ کیوں دھتکارے جا رہے ہیں کہ جن کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی ہم نے نہیں سمجھا۔ آپ چھوڑ دیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنا مشکل ہے، 2 منٹ کے لیے بھول جائیں، عربی کو سمجھنا مشکل ہے، بھول جائیں، لیکن ایز گریٹسٹ ہیومن آن دا ارتھ ان کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں، عام انسان کی طرح، کہ جب یہ وہ باپ تھے کیسے تھے، جب وہ بیٹے تھے وہ کیسے تھے، جب وہ بھائی تھے وہ کیسے تھے، وہ سپہ سالار تھے وہ کیسے تھے، وہ بہترین فاتح تھے۔ مکہ فتح ہوا، 1.5 لاکھ کی تعداد میں آپ کے ساتھ سپاہی اور باقی دوست آپ کے شامل آئے، لیکن مکہ کا ایک پتھر تک نہیں ہلا۔ یہ تھے ہمارے نبی، یہ ہیں ہمارے نبی، اور اگر ہم ان سے نسبت جوڑ لیں، صرف نسبت جوڑ لیں، دیکھیں میری یہ خوش قسمتی ہے، میں ایک سیاستدان ہوں، تقریر میرا شعبہ ہے، تقریر میرا فن ہے، لیکن میری یہ خوش قسمتی ہے کہ اکثر ہمیں سیاستدانوں کو دینی محفلوں میں نہیں بلایا جاتا، انہیں لگتا ہے کہ سیاست کا یہ شعبہ نہیں ہے، لیکن میری یہ صرف، میں آپ کو ایگزامپل دوں گا اور اپنی تقریر ختم کروں گا کہ یہ میری نسبت ہے۔ میں نے اور راجہ کیوم صاحب نے پچھلے 15 سال ایک پولیٹیکلی پارٹی میں گزارے، 15 سال۔ انہوں نے مجھے فون کیا کہ آپ نے لازمی آنا، میں نے کہا میں انشاءاللہ آؤں گا۔ یہ راجہ کیوم صاحب کی نسبت کی وجہ سے میں ان سے ملا، اور ان کی وجہ سے ان کرسیوں سے اٹھ کے اس کرسیوں میں آ گیا، اور یہی نسبت ہے۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی نسبت جوڑ لیں گے اور اس نسبت پہ ڈٹ جائیں گے، رب کائنات کی قسم آپ دنیا میں بھی جنت کما لیں گے اور آخرت میں بھی جنت کما لیں گے۔ شکریہ۔